أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة زير قاف إيقو قاف موتر قلقلة إيقو را زبر همزة را ये अलिफ के ऊपर जज़म है ना बच्चों, इसको हमजा ना समझना, राज ओ अलिफ ना समझना, ये हमजा है। रा ज़बर हमजा रा इक़रा इक़रा सख्त हमजा की बात सख्त करनी है। इक़रा बाज़ेर सीन बिस मीम ज़ेर मीम बिस्मी ये सख्त नहीं करना, वैसे बिस्मी इक़रा बिस्मी इक़रा बिस्मी را زبر با رب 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 بازير بيم ربي كاف زبر لام كل ربي كل لام زبر لام ربي كلا يا الذير يا ذي ربك الذي ربك الذي اقرأ باسم را موٹا پڑھنا میں اقرأ باسم ربك الذي خا زبر خا خو لام زبر لا خو لا خلا قاف زبر قا خلق अब कॉफ पर वक़फ़ करने ज़बर नहीं पढ़ेंगे, कॉफ मोटी तो पहले ही है, लेकिन अब जज़म आएगी वक़फ़ करेंगे तो क़लक़ला करेंगे। उंगली रखो खलक़ो खलक़ो इक़रा बिस्मि ربك الذي अनस सुस्ती ना करो। खलक़ खा ज़बर खा लाम ज़बर ला खो ला खला قاف زبر لام قل خلق همزة زين نون إن سين زبر ألف سا إنسا نون زبرنا إن
الإنسان خلق الإنسان ميم ذي نون من عين زبر ع من ع لا من على قاف دو زير قن من علق अब वक़फ़ करना है दो ज़ेर ख़त्म मिन अलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ हमज़ा ज़ेर क़ाफ़ इक़ را زبر همزة را اقرأ سخت همزة आ गया اقرأ واو زبر و را زبر برب ورب با پیش بو ورب आगे काफ को लाम के साथ मिलाना है काफ ज़बर लाम कल व रब्बुकल हमज़ा ज़बर काफ अक रा ज़बर रा अकरा मीम पेश मु أكرم أكرم अब वक़फ़ करना है मीम की पेश नहीं पड़ी अकरम वरब्बुकल अकरम अब मिलाना है इक़रा वरब्बुकल अकरम आगे हमज़ा ज़ब अलिफ खाली है ना बच्चों इसको ज़बर खुद देंगे हमज़ा ज़बर लाम अल लाम ज़बर ला अल ज़ाल ज़ेर याज़ी عين زبر لام عل لام زبر لا عل ميم زبر ما علم عين علم الذي علم بازلام بال قاف زبر قا بالقا لام زبر لا بالقلا ميم زير ميم بالقلم अब वक़फ़ करने ज़ेर नहीं पढ़नी बिलक़लम ऊपर देखा करो भाई फिर वक़फ़ का नहीं समझ आता तुम्हें अल्लज़ी अल्लम बिलक़लम ऐन ज़बर लाम अल लाम ज़बर ला अल्ला आगे बच्चों मीम को किसके साथ मिलाना है लाम के साथ मीम ज़बर लाम अल
عين علم همزة زين نون إن سين زبر ألف سا إنسان زبرنا إنسان علم الإنسان ميم زبر ألف ما لام زبر ميم لم ما لم يا زبر عين يا لام زبر ميم لم يعلم ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم अब एकदम एक एक आयत इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान من علق اقرأ اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم.